सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। इंग्लैंड में एक ऐसा वाक़या पेश आया, आज मैंने सोचा बताएं आपको कि क्यों ये ऐसे हुआ। दो लड़के शहजाद और रहमान, इन दोनों ने एक इमाम मस्जिद के साथ ऐसा क्या किया कि उन्हें अब लंबी जेल जाना पड़ेगी। आज के दौर में हर जगह पे आप देखिए, यहाँ इंग्लैंड में ये वाक़या भी इंग्लैंड का ही है, सीसीटीवी लगे हुए हैं, फिर हर बंदे की जेब में मोबाइल फ़ोन है। फिर आपने देखा और भी ज़राए हैं जहाँ पे वीडियो बन रही होती है, लेकिन जब अकल में पर्दा पड़ जाए, जब अकल काम करना छोड़ दे, पहली तो चीज़ ये है कि इस तरह के क्राइम करने से पहले 1000 बार सोचना चाहिए। और ये अब लंबी जेल में की है। एक को 11 साढ़े 11 साल जेल हुई है, एक को 9 साल जेल हुई है, और एक 25 साल का, एक शायद 35-40 साल का है। कोई भी इख्तलाफात आपका हो, वहाँ पे कभी भी कवानीन को हाथ में नहीं लेना चाहिए। और ये इतना बड़ा क्राइम है, अभी मैं बताता हूँ हुआ क्या, कि इमाम मस्जिद है यहाँ इंग्लैंड में एक, उसकी उम्र बताई जा रही है 88 साल के हैं, और उनको इन्होंने अगवा किया। अब 88 साल के बंदे को अगवा क्यों किया, क्या हुआ, ये भी अजीब ही बात है। इमाम मस्जिद भी, इन्होंने जनाब इन जो इमाम मस्जिद साहब हैं इनके साथ रब्ता किया। पहले मैं बता देता हूँ थोड़ी सी स्टोरी। रब्ता करने के बाद उनको उन्हीं की गाड़ी में या अपनी गाड़ी में ले गए, मोबाइल, पैसे पूसे जो भी कोई था वो भी छीन लिए। फिर उन पर तशद्दुद किया, इमाम मस्जिद पे ऐसा तशद्दुद किया। 88 साल का बंदा अगर थोड़ा सा भी तशद्दुद हो, कहीं इधर उधर भी लग जाए तो जान से भी जा सकता है। और फिर अपनी तरफ से इन्होंने सोचा कि हम पकड़े नहीं जाएंगे, हमें पुलिस पकड़ नहीं पाएगी। इंग्लैंड में आपको पता है यहाँ की तो पुलिस छोड़ती नहीं है, इसी तरह जर्मनी की भी पुलिस, यूरोपियन जितने भी हैं, क्योंकि ये अपने काम से काम रखते। इन्होंने कौन सा यहाँ पे कोई सियासत में हिस्सा लेना होता है, कौन सा सियासतदानों के आगे पीछे फिरना होता है। अपना पूरा टाइम ये उसी काम पे लगाते हैं जिस काम की इन्हें सैलरी मिलती है, ये जिस काम का इन्होंने हलफ लिया होता है या जिम्मेदारी उठाई होती है। फिर सीसीटीवी के ज़रिए ये दोनों पकड़े गए, और फिर पुलिस ने, जब एक तो सीसीटीवी, दूसरा वो मोबाइल फ़ोन से भी आप ट्रैक कर सकते हैं कि कहाँ पे बंदा पहुंचा, क्या हुआ। वेस्ट यॉर्कशायर के इलाके की ये बात है। तो वहाँ पे अब जब इन्हें पकड़ा तो पहले तो इन्होंने इनकार किया, लेकिन जब पुलिस ने सीसीटीवी दिखाई कि ये देखे आपकी शक्लें नज़र आ रही हैं, तो ये कार्रवाई आप डाल रहे। अच्छा, लोगों के ज़हन में होता है कि पता नहीं ये कैमरा यहाँ पे नहीं है। आपने देखा बेशुमार ये घरों में भी पैकेट रख के जाते हैं, तो बाद में खुद ही उठाने आ जाते हैं, या कोई उठा के लेके जाता। सब वीडियो बन रही होती है, सबकी शक्लें आ रही होती, और ज़रूरी नहीं होता कि उसी वक्त वो पकड़ा जाए। साल 6 माह बाद दूसरी तीसरी कार्रवाई में कहीं ना कहीं क्लिकी में आ जाता है। इन्होंने जनाब, जब पुलिस ने इनसे पूछा तो इन्होंने कहा नहीं जी, हम नहीं थे। फिर खैर पुलिस के पास सबूत थे, अदालत में गए, केस चला। ये पिछले साल का वाक़या है, सितंबर का शायद है, लास्ट जो 2024 गुजरा उस वक़्त का। फिर इन्हें सज़ा सुनाई गई। और यहाँ पे मैं ये बताना ज़रूरी समझूँगा कि इख्तलाफ जो मुझे इत्तला मिली, कोई ये था कि कोई वजीफ़ा बताया इमाम साहब ने, जो अभी तक जो मुझे समझ आई है तो वजीफ़ा काम नहीं किया। अब इनसे बंदा पूछे कि वजीफ़ा काम नहीं किया तो बंदा ही उठा लो। ये कोई पाकिस्तान है, ये ग्रेट ब्रिटेन, यहाँ पे आप बंदा उठा के जाएंगे कहाँ पे। और इन्होंने सोचा भी नहीं था कि पुलिस वहाँ तक पहुँच जाए, इनके ज़हन में भी नहीं था। मगर यहाँ पे पुलिस जो है, सो आजकल तरीके है, डीएनए है, फिंगरप्रिंट है, कई चीज़ें हैं, आप बच नहीं सकते। कहीं पे भी आपने कोई काम डाला है तो उसके बाद आप ये भूल जाएं कि आप बच जाएंगे। कब से ये यहाँ पे रह रहे थे, किस चीज़ का इन्हें वजीफ़ा चाहिए था, वजीफ़े की जगह ये मेहनत करते, काम करते कि वजीफ़ों के साथ सिस्टम चल रहा होता, तो ये पाकिस्तान में क्यों ना चला लेते। इतनी अक्ल नहीं इनमें। वहाँ पे सारा दिन दम दरूद वाले बैठे हुए गली मोहल्लों में, वो जो जिंदा पीर बैठे हुए हैं वो भी दम दरूद कर रहे हैं, जो मरे हुए हैं कब्रों में पड़े हुए हैं वहाँ भी मजमा लगा हुआ है, और वहाँ भी वजीफ़े चल रहे हैं।
कुछ चेले बैठे हुए हैं 5-10 को 10-20 इधर। कई दफ़ा मुझे बड़ी हंसी भी आती है, अफसोस भी होता है कि वो कब्र में पड़ा हुआ अगर वो दम दरूद के लिए कोई करता तो अपनी कब्र कैसे वहाँ पे वो उसकी बात होती। तो ये सब फ्रॉड है A to Z, सवाए नमाज और कुरान के इबादत और खुदा से मदद मांगने के। जो ये पीर शीर जली वो मैं देखता हूँ, कोई जूता पकड़ के बैठा हुआ है पीर साहब का। तो जो पीर अपना जूता नहीं पहन सकता उन्होंने आपकी क्या मदद करनी, मुझे ये तो बताओ। आप अगर इस्लामी तालीमात देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से तो आपको पता चल जाए कि किस तरह सब सहाबा थे या खुलफा थे या अपनी काम सब खुद करते थे। लेकिन आज ये पीर फकीर ये मरीद बस आगे पीछे और छोटे छोटे बच्चे हैं उनको पीर बनाया जाता है। ये मैं वजीफ़ों की बात वैसे बताई है। वजीफ़ों के साथ ज़िंदगियाँ नहीं बदलती, मेहनत के साथ बदलती। अब वजीफ़ा काम किया आपका, अब जेल में 10-11 साल वहाँ सड़ोगे मरोगे और फिर जब बाहर आओगे तो यहाँ पे पता नहीं रहने देते हैं या नहीं रहते देते, फिर वहाँ पे भेजेंगे। तो वो वजीफ़े शरीफ़े और इस तरह के जो लोग हैं यहाँ पे वजीफ़े का काम करते हैं, बड़ी माजरत के साथ ये भी बेवकूफ़ बनाना लोगों को छोड़ दें, उनको कोई यार जाओ मेहनत करो। इंग्लैंड में भी ये वजीफ़ा दाम दरूद चलता है, या आप चले जाए साउथ हाल इधर उधर हाथ दिखा लो ये दिखा लो वो दिखा लो, वो सब बेवकूफ़ बना के लोगों को पैसे शैसे खींच रहे हैं, पाउंड खींच रहे हैं, वहाँ पे रुपये खींच रहे हैं। तो ये हमारे ममालिक में है, जो ये गोरे हैं ये मेहनत करते हैं अपनी ज़िंदगी गुजारते। असल में ये सज़ा मिली कि जब आपने अल्लाह ताला से मदद मांगनी छोड़ दी और जाके आप इमाम मस्जिद से वजीफ़े कराते फिर रहे। नमाज कभी पढ़ी नहीं होगी इन्होंने, नमाज आती नहीं होगी, इस्लाम का पता नहीं होगा। और जिस तरह मौलवियों ने वहाँ पे इनको तरबियत दी हुई है, और मौलवियों ने ये जिस तरह बताया हुआ कि वजीफ़े करो दाम दरूद करो बाकी बख्शिश हो जाएगी, तो उसके ये नतीजे निकलते हैं। इमाम मस्जिद साहब को भी चाहिए, जो भी यहाँ पे इमाम मस्जिद है, कि लोगों को सिर्फ ये कि खुदा एक खुदा की इबादत करो, उसी से मदद मांगो, वो वही मदद करता है। ये पैसे पूसे बटोरने यहाँ इनको भी चाहिए कि एहतियात करें। अब मुझे नहीं पता है इन साहब का ये जो इमाम मस्जिद है कि क्या इनका केस था, मैंने वैसे एक आम बात की। तो ये जनाब अब ज़िंदगी हो गई है इनकी बर्बाद, अब रहेंगे जेल में अपनी बाकी की ज़िंदगी गुजारेंगे। और जब देखा जाएगा वक्त गुजरेगा, बड़ी लंबी सज़ा है अगर देखा जाए तो। पाकिस्तान में होते तो इतनी सज़ा नहीं होनी थी, वहाँ तो नॉर्मल है, किसी की पेंटी शंटी लगा देनी, वो बाद में कोई ना कोई केस अपनी तरफ से भी लोग डाल देते। मगर यहाँ पे बाकायदा तौर पे सिविल लोग भी बैठे होते हैं अदालत में, और वो सुनते हैं देखते हैं, हर चीज़ पे गौर होता है उनका, उसके बाद सज़ा सुनाते हैं। ये नहीं कि पकड़ ली यार पकड़ के सज़ा सुना दी। तो ऐसे लोगों को मैं ये मैसेज दूंगा कि खुदा के वास्ते अगर आप यहाँ पे रहते हैं, आए हुए हैं, इनकी शक्लें बता रही कि ये ज़्यादा अरसे से यहाँ नहीं रह रहे, क्योंकि चेहरे से पता चल जाता है। और अगर आप आ ही गए हैं खुशकिस्मती से, तो जाके आप अपनी ज़िंदगी बदलने के लिए काम धंधा ढूंढें। यहाँ पे बेशुमार दुनिया है, बजाय इसके कि आप गलत रास्ता अख्तियार करें। चलो अगर आपने कोई वजीफ़ा पूछ ही लिया, नहीं काम किया, तो उसका मतलब कि उसको फेंटी लगा दे, उसको ये अगवा का भी केस पड़ जाता है। जब आप किसी को गाड़ी में लेके चले गए तो एक अगवा का केस भी पड़ता है, ये नहीं कि सिर्फ फेंटी का पड़ता है या मारने का पड़ता है, तशद्दुद का पड़ता है। तो इसलिए हमारे प्रोग्रामों का मकसद होता है कि यार अजय भी बच, ऐसे काम ना करो जिसकी वजह से आप कवानीन हाथ में लें और बाद में आपके लिए मुश्किल पैदा हो। पीछे जो इनकी फैमिली होगी वो भी रुल जाएगी, शायद यही पैसे पूसे वो भी पता नहीं वजीफ़ों पे चल रही हो, ये पैसे वो वजीफ़े कराते होंगे, बच्चा पैसे भेजे, उनके भी वजीफ़े वजूफ़े जो थे काम करना छोड़ के। तो सबका प्रोग्राम बाकी समझ गया, ऐसा प्रोग्राम ना करें जो बाद में, हाँ जी, तो चैनल को करें सब्सक्राइब, जो करने वाला काम वो करते नहीं, आप जुड़े रहें हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहें। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इत्तेफाक आज ऐसा हुआ कि खान साहब से बैतुल फतूह में मुलाकात हुई यहाँ लंदन में, और ये बस जा रही थी इस्लामाबाद। तो मैंने कहा चलो मेरे पास भी वक़्त है तो मैं भी एक चक्कर लगा के आता हूँ।
تو خان صاحب سے راستے میں ابھی پروگرام بنا کے انٹرویو بھی کیا جائے، جو پاکستان کے حالات ہیں موجودہ اس پر بات چیت کی جائے. اور آج کل غیرت کے نام پہ آئے دن قتل ہو رہے اور اس میں کمی نہیں ہو رہی. خان صاحب یہ کیا وجہ ہے؟ ایک تو ہوتا ہے نا کہ ایک قتل ہوتا ہے پھر بندہ کوئی سبق سیکھ لیتا ہے، لیکن ابھی ایک معاملہ حل نہیں ہوتا اور دوسرا شروع ہو جاتا ہے. دیکھ لیں، اس کی مین وجہ تو یہ ہے کہ سوسائٹی کے اندر جہالت جو ہے وہ دن بدن بڑھ رہی ہے. لوگوں کے اندر جو ہے ایک شعور کی کمی جو ہے نمایاں ہوتی چلی جا رہی ہے، اور جس کو جو گروپس ہیں وہ زیادہ سے زیادہ اپنے حق میں استعمال کرتے ہیں یا ان سے غلط فائدہ جو ہے وہ اٹھاتے ہیں. اب یہ جو 2 دن کے اندر کراچی کے اندر 2 قتل ہوئے ہیں بالکل غیرت کے نام کو، جی، اس سے پہلے بلوچستان میں ہوئے ہیں، پنجاب میں بھی ہو رہے ہیں اور صوبہ سرحد میں بھی ہوئے ہیں. سندھ حکومت کی اپنی رپورٹ ہے آج کی کہ بھئی ان پہ اب تک اس سال کے دوران 2025 میں اب تک 84 خواتین جو ہیں وہ قتل ہو چکی ہیں غیرت کے نام کے اوپر، اور 114 مرد جو ہیں وہ اس کے اندر اس میں مارے گئے ہیں. تو یہ دن بدن یہ معاملہ اس کا مطلب کم ہونے کی بجائے بڑھ رہا ہے. اگر ایسے واقعات ہوتے ہیں تو سوسائٹی کے اندر حکومت فوری طور پر اس کا تدارک کرتی ہے. ہمارے یہاں یہ ہے کہ حکومت ان معاملات کا تدارک نہیں کرتی، اس طرف بے توجہ رہتی ہے، ان معاملات کا حل نہیں ڈھونڈتی. اس وجہ سے یہ بات بڑھتی چلی جاتی ہے، اور یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ جو بلوچستان والا کیس تھا وہ اتنا سیریس کیس ہے. جس طرح انہوں نے مارا ہے پہاڑوں میں لے جا کے ایک جرگے کے قتل کو، سوائے اس میں کہ جرگے والے کو قتل کر دیا، اس کی کوئی ایسی تشہیر نہیں کی حکومت نے، یا اس کو ایسا فوری جسے کہنا چاہیے سزا کا عمل جو ہے وہ شروع نہیں کیا جس سے یہ کہ لوگوں کو خطرہ محسوس ہوتا یا لوگوں کو یہ ہوگا ایک لاپرواہی کا بھی ہاں ہو جائے گا. حکومت نے کون سا پوچھنا ہے کہ ہمیں حکومت سے بچنا ہمارے لیے ممکن ہوگا. اول تو جو اس کیس کے اندر جو وہاں کی پولیس جس کو یہ پتہ نہیں لگا کہ یہ کیس ہو گیا ہوا ہے، وہ کیس عید کے بعد ہوا، عید کے دنوں میں، اور اب اتنا عرصہ گزرنے کے بعد یہ بات سامنے آئی. تو ظاہر ہے کہ جو پولیس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے تاکہ پولیس پہ الرٹ ہو کہ بھئی ہاں ہم ان چیزوں کے ذمہ دار ہیں. اب یہ جو مختلف کیسز ہو رہے ہیں سندھ کے اندر یا باقی ملکوں کے اندر، جو کوئی چھوٹی معمولی بات نہیں ہے. 84 خواتین کے ساتھ قتل کر دیا. جو سول سوسائٹی ہے وہ جب تک نہیں اٹھے گی اس وقت تک ان معاملات کا تدارک نہیں ہوگا. لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ ہاں فلانا قتل ہوا ہے، ہمارا تو کچھ نہ گیا. یہ جو رویے پیدا ہو گئے ہیں پاکستان کے اندر، یہ سوسائٹی کے لیے نقصان دہ اور ملک کے لیے بھی نقصان دہ. اس سے جرائم بڑھیں گے، اس سے جرائم کرنے والوں کی حوصلہ افزائی ہو رہی ہے. انہیں خطرہ محسوس نہیں ہوتا کہ ہمیں پوچھنے والا کوئی نہیں. وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہمیں پوچھنے والا کوئی نہیں. وہ بے دھڑک ایسے جرموں کے اندر انوالو ہو رہے ہیں جو ایسے جرائم جن کے اندر فوری طور پر سزا ملنی چاہیے. ایسی قانون سازی حکومت نے کرنی، دنیا نہیں کرنی. جیسے افغانستان میں ہے یا ایران میں ہے، ایسے جو جرم ان کو لٹکایا نہیں جاتا، ودن ویک جو ہے وہ معاملے کو کلیئر کر دیتے ہیں. بندی جو بھی مجرم ہو ان کو فوری طور پر سزا دی جاتی ہے. اور یہ جو سستی ہے حکومت کی یا ہمارے سیاستدانوں کی یا ہماری انتظامیہ کی، یہ بھی ایک عمل ہے جس میں عمل دخل ہے اس بات کا جرائم کو بڑھانے میں اور جرائم کو زیادہ پھیلنے کے. صاحب سردار حکم دیتا ہے جی قتل کر دو بیٹی کو، شادی ہوگی وہ گھر سے چلی گئی، کیا وجہ کہ ماں باپ اتنے پتھر دل ہو گئے ہیں کہ تعلق ختم کر دیں. آپ زیادہ سے زیادہ اور کیا کر سکتے ہیں، لیکن ان کو بلانا گھر میں طریقے کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ، اور اس کا انجام یہ ہونا کہ بعد میں خبر ایسی دے دینی، اور وہ بھی سوشل میڈیا سے پتہ چلنا کہ جی یہ قتل ہو گیا. وہاں کے علاقے کے لوگ جو ہیں وہ اتنے خاموش ہوتے ہیں کہ وہاں پہ سرداروں کا خوف اتنا ہے. پچھلے دنوں جو کیس تھا وہ ماں کو بھی گرفتار کیا گیا، ماں نے کہا میری بیٹی کی قتل ہوئی ہے. تو یہ ماں باپ کے بھی کلیجے کو کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. بات یہ ہے کہ قبائل کے اندر جو رواج ہے نا اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. جس طرح پنجاب میں ہر بات کو مذہب کے نام پر تولا جاتا ہے، جو بلوچستان کے قبائل ہیں یا صوبہ سرحد کے قبائل ہیں وہاں ان سب پر حاوی ہے وہاں کا قبیلے کا رواج جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے. وہ اسی کے اندر معاشرہ جو ہے
وہ ٹرینڈ ہوتا ہے اور اسی کو وہ قبول کرتے ہیں. تو اس لیے انہیں وہاں غیرت کے نام کے اوپر اس قسم کے قتل، اگر ماں باپ تعلیم ہو تو پھر ظاہر ہے اس کو انالیسس کریں، واقعات کو دیکھیں کہ ہاں واقعے کے اندر جھوٹ کتنا انوالو ہے، سچ کتنا انوالو ہے. لیکن وہاں کیونکہ اس قسم کی معاشرے میں سوسائٹی میں پڑھا علم نہیں ہے، تو اس لیے شعور نہیں ہے، اس وجہ سے جو قبائلی روایت ہے جو کہہ دیا اس کے اوپر لوگ کان دھر لیتے ہیں، یقین کر لیتے ہیں، اس کے مطابق وہ عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور ماں باپ کو بھی اسی معاشرے کے اندر زندہ رہنا ہے. بعض سو لوگ جو ہیں وہ خوف کی وجہ سے ایسی بات کہہ دیتے ہیں کہ ہاں جی جو ہوا ہمارا رواج ہی یہی ہے. لیکن اندر سے تو دل ماں باپ کا بھی ٹوٹتا ہے کہ بھئی کیا ہو گیا. لیکن رواج اس قدر حاوی ہے معاشرے کے اوپر، سوسائٹی کے اندر، اس کے خلاف کو چلنا جو اس کو برخلاف کو قدم اٹھانا جو ہے، خصوصاً جو پسماندہ علاقے ہیں بلوچستان کے یا صوبہ سرحد کے ان کے اندر. ہاں صاحب یہ بتائیے کہ گورنمنٹ اس میں کیوں سستی دکھا رہی ہے؟ گورنمنٹ ہر معاملے میں سستی دکھاتی ہے، خالی یہ نہیں ہے. آپ دیکھ لیں جہاں گورنمنٹ کے لوگوں کا انٹرسٹ ہے وہاں گورنمنٹ تیزی دکھاتی ہے. اتنا شور پڑنے کے باوجود ہر 100 روپے کا چینی کا کاروبار کر لیتے ہیں، کیونکہ یہ کہ کرنے والے حکومت کے لوگ ہیں، ملے والے حکومت کے میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہاں ان کا انٹرسٹ ہے وہ کر لیتے ہیں. جو عام اسٹریٹ مین کے لیے مسائل ہیں، جو ان کی معاشرے میں جو ان کو مسائل پیدا کرنے والی چیز ہے، ان کی طرف حکومت کی توجہ اس لیے نہیں ہوتی. تو انہیں پتہ کہ یہ تو ہمارے سیاسی کارکن ہیں یا ہم عام انسان ہیں جن کے لیے وسائل ہی نہیں ہے کہ وہ اٹھ کر بات کر سکیں یا اٹھ کر لوگوں کو آرگنائز کر سکیں یا ہمارے لیے کوئی مسئلہ پیدا کر سکیں. حکومت وہاں ٹس سے مس نہیں ہوتی جہاں پر ان کو کوئی الیکشن نہ ہونا. ہاں جہاں ان کو رد عمل سامنے آئے، ان کے لیے مشکلات کا سامنے کرنے لوگ سامنے آ جائیں، وہ فوری طور پر کھڑے ہو جائیں گے. یہ دیکھ لیں اسی جو چینی کی مثال ہے، یہی مثال ہے کہ وہاں پہ انہیں پتہ ہے کہ بھائی یہ ملوں میں بیٹھے ہیں، انہوں نے پھر ہمیں ووٹ نہیں دینا، ہم کوئی قانون پاس نہیں کر سکتے. ان کے اوپر فوری طور پہ جو وہ کر رہے ہیں ان کی طرف سے آنکھیں بند رکھتے ہیں. اچھا میں کل سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا، لوگ مذاق بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ عرب امارات سے چینی منگوا رہے ہیں اور وہاں پہ تو اس طرح کی نہ کھیت ہیں جس طرح ہمارے ہیں، نہ اس طرح کماد ہوتے ہیں. تو مذاق میں بھی لوگ کہہ دیتے ہیں خاصا تھوڑا سا یہ توہین مذہب بھی آ جائیں. وہ جج کے اوپر تو انہوں نے اتنے حملے کر دیے، بعد میں وہ سارا کچھ ہی آپ نے دیکھا، وہ کیس جو تھا اب کسی کو بھی پتہ نہیں وہ کدھر گیا. دیکھیں اس کے اندر کیونکہ جب علماء شامل ہو گئے ہیں اور علماء کا پریشر جو ہے وہ کام کر جاتا ہے، تو انہوں نے ہر طرف سے آپ دیکھ لیں سوشل میڈیا کے اوپر نئی سی نئی تعویلیں پیش کی جا رہی ہیں، نئی سی نئی حدیثیں پیش کی جا رہی ہیں، اور ان کو بچانے کے لیے وہ یہ ساتھ ساتھ کر رہے ہیں کہ نہیں یہ 400 بندہ جو ہے وہ واقعی اسے توہین مذہب کی ہوئی. حالانکہ اس سے پہلے جو کچھ فائلوں کے اندر درج ہے، جو کچھ FIA کی رپورٹیں ہیں، جو کچھ جج صاحب نے کھول کے سامنے بیان کیا ہے سردار اسحاق صاحب نے، اس سے تو یہی ثابت ہوتا ہے کہ یہ گروپ ہے جو ان کو انوالو کر رہے ہیں، ان سارے نوجوان بچوں کو. لیکن کیونکہ اب اس کے اندر علماء کے بڑے بڑے علماء کے نام آ رہے ہیں، ان کو بچانے کے لیے ان کے جو ساتھی علماء ہیں یا ساتھی کونسلیں ہیں یا ساتھی جو ان کے آرگنائزیشن بنی ہوئی ہیں علماء کے، وہ میدان میں آ گئی ہیں. تاکہ مقصد یہ ہے کہ بھئی یہ کیس کسی کمیشن کے حوالے نہ ہو. اور اس میں ان کو یہ کامیابی مل گئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی اپیل سنتے ہوئے 2 ججوں نے اپیل سن کے تو ایک سنگل جج کا فیصلہ ختم کر دیا. کمیشن والی بات جو ہے وہ کھٹائی میں پڑ گئی ہے. تو کھٹائی میں پڑنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اب کیس مزید لٹک جائے گا. اور اب دیکھیں گے کہ یہی کیس کی سماعت بھی جو ہے جو آج کل ہو رہی تھی اب زور شور سے نہیں ہوگی. آہستہ آہستہ اس کیس کو جو ہے وہ سمیٹنا شروع کیا جائے. ہاں اگر اس کے اوپر رد عمل شو کرتی ہے، عوام کی طرف سے رد عمل شو ہوتا ہے، کیونکہ ہر چیز بلیک اینڈ وائٹ سامنے آ گئی ہے کہ بھئی یہ حسن معاویہ جو ہے اشرفی گروہ یہ اس کے اندر شامل ہے. اس میں وہ علماء شامل، مطلب وکیل شامل ہیں جو ان مولویوں کو کیس لڑتے ہیں. تو اگر ان کے خلاف عوام نکل آتے تو پھر یقین حکومت کے اوپر جو پریشر، جس کا پریشر چل جائے وہ پر حکومت اس کے نیچے لگ جاتی ہے. اگر عوامی رد عمل سامنے آتا تو ممکن ہے کہ کیس چلتا رہتا.
لیکن کیونکہ علماء کا پریشر سامنے آیا ہے اور دوسری طرف سے کوئی ایسا پریشر ڈیولپ نہیں ہو سکا، اس لیے ان کی بات چل گئی ہے اور کیس بظاہر کھرائی میں جاتا ہوا پڑتا نظر آ رہا ہے۔ یہ جو 400 یا 500 لوگ جیل میں توہین مذہب میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپ ان کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ جو عدالت کی کارروائی چل رہی تھی، اگر تو وہ چلتی رہتی تو پھر یقیناً ان کو رہائی مل جاتی کسی اسٹیج کے اوپر، لیکن اب تو یہ ہے کہ وہ مزید پیش جو ہے وہ اندھیرے میں رہے گا اور ان لوگوں کا فوری طور پہ نکلنا تو ممکن نظر نہیں آتا۔ جیسے میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ یہ ایک ایسا معاملہ کہ جس کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کو خود از خود نوٹس لینا چاہیے اور کم از کم ان بچوں کی ضمانت جو ہے وہ لے لینی چاہیے تھی تاکہ یہ بچے رہا ہو جاتے، پھر کیس میں شک چلتا رہتا اور جو جہاں جس چیز کا جو بے گناہ ہے وہ بھی رہا ہو جاتا ہے، جو بے گناہ نہیں ہے جنہوں نے واقعی کی ہے ان کو پھر یقین کو سزا مل سکتی ہے۔ خاص صاحب اتنے ممالک ہیں اسلامی، یہ توہین مذہب صرف ہمارے ملک کے لیے؟ دیکھیں توہین مذہب اس لیے کہ ہمارے یہاں علماء کا کردار زیادہ ہے، جو عرب ملک ہیں جو مسلمان ملک ہیں وہاں مذہب کا کردار حکومتی لیول پر اس قدر نہیں ہے جس طرح کہ پاکستان کے اندر ہے۔ یہاں تو حکومت خود جو ہے ہر بات کے اوپر یہ علماء کے مشورہ مانگتی ہے، علماء کا شکریہ ادا کرتی ہے، جریان طلب کرتی ہے کہ اس معاملے میں ہمیں علماء رہنمائی دیں۔ جو لوگ معاشرے کو خراب کرنے میں انوالو ہے، جو معاشرے کے افراد کو لڑانے میں انوالو ہے، جو فرقہ بازی کے اندر انوالو ہے، جو روانی کے اندر اپنا اقتدار ایک ہسٹری رکھتے ہیں، انہیں کا آگے آگے جھکے گی، انہیں سے مشورے مانگے گی، انہیں سے کہے گی کہ آپ ہماری رہنمائی کریں، تو ظاہر ہے کہ وہ معاشرہ تو پھر باقی ممالک کے بنسبت تو آپ مختلف معاشرہ بنے گا۔ ظاہر ہے یہاں حکومت کے اندر مولوی کی زیادہ اثر و رسوخ ہوگا، باہر کے ممالک میں کیونکہ نہیں ہے مذہبی علماء سے مشورہ دیا جاتا، یہ ان کا کوئی ریاست کے اندر کردار نہیں ہے، ان کا کردار صرف مسجد تک محدود ہے، تو اس لیے وہاں ایسے واقعات نہیں ہو رہے۔ یہاں یہ دن بہ دن بڑھ رہے ہیں اور شروع سے ہی بعض لوگ اس بارے میں لکھتے رہے ہیں کہ یہ چیز آپ کے گلے پڑے گی، لیکن حکومت نے توجہ نہیں دی۔ اس وجہ سے دیکھ رہے ہیں اب آہستہ آہستہ جو پورا معاشرہ جو ہے وہ انہی علماء کا غلام بن کے رہ گیا۔ تو اس کا مطلب یہ کہ مولانا اشرف فیروز کا بھائی کامیاب رہے اپنے مقصد میں؟ ابھی تک جو ٹرن لیا جا رہا ہے اس سے تو یہی نظر آتا ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے۔ اور انہوں نے دھمکیاں بھی دی تھی نا بڑی، یہ بھی تو وجہ تھی، جج صاحب کو بھی دھمکیاں دی، پھر کمیشن ابھی بنا بھی نہیں تھا پہلے دھمکیاں شروع کر دی۔ یہ تو ہمیشہ سے ہوا ہے کہ ہمارے جو مقدمے چلتے ہیں تو باقاعدہ کورٹس میں جا کے وہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں، کورٹ کے باہر بیٹھ جاتے ہیں، کورٹ کے اندر بیٹھ جاتے ہیں، کمرہ عدالت کے اندر بھی نعرے بازی کرتے ہیں، تو یہ اس قسم کا پریشر جو ہے ڈیولپ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اگر حکومت ان کو روک لے تو پھر یہ ایک بات جائے، لیکن حکومت خود ان کی اعلیٰ کار بنی ہوئی ہے جس کی وجہ سے انہیں کامیابی مل جاتی ہے۔ چلیں بہت شکریہ خان صاحب ناظرین، میں نے کہا موقع سے فائدہ اٹھائیں، اور خان صاحب نے زبردست طریقے سے بتا دیا کہ پاکستان میں غیرت کے نام پہ جس طرح اتنی خواتین کا قتل ہو رہا ہے، بڑا ہی افسوسناک ہے۔ اور اسی طرح جو توہین مذہب کے معاملات ہیں، گورنمنٹ کی اس میں دلچسپی بھی کوئی نہیں، کیونکہ ان کے اپنے معاملات بہت زیادہ ہیں، وہ اپنے مسائل میں گھیرے ہوئے ہیں اور کبھی اس طرح سیریس انہوں نے توجہ بھی نہیں دی۔ ہاں اگر انہیں یہاں پہ اپنے لیے کوئی نقصان نظر آتا ہو تو پھر شاید ان کو کچھ ہوش آ جائے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت برا سلام۔ آج کل عرفان احمد خان صاحب سے ملاقات ہو جاتی ہے اور ابھی جرمنی کی ایک خبر آپ کو دیں گے، میرے خیال میں مجھے تو کوئی اچھی نہیں لگی۔ خان صاحب کیا ہوا ہے؟ دیکھیں خبر جرمنی کی زیادہ وائرل کی جا رہی ہے کہ جرمنی کے اندر مسجد کو گرانے کا حکم دیا گیا ہے، تو اس خبر کو حقیقت کے آئینے میں دیکھنا چاہیے۔ جی، اسٹوٹگارٹ کے قریب ایک جگہ ہے لائن فیلڈن ایسٹر ڈنگن، یہ 4 گاؤں کو ملا کے ایک چھوٹی سی تحصیل بنائی گئی ہے، تو جس کے اندر ایسٹنگن آ جاتا ہے، موسبرگ ہے، اسٹیلٹن ہے، اور اس کا جو لینڈ پرائس ہے وہ ایزلنگن ہے۔ جی، تو یہ اسٹوٹگارٹ سے کچھ 13 کلومیٹر ساؤتھ کے اندر جگہ ہے، یہ چھوٹا سی یہ تحصیل ہے جس کا 20,000 آبادی کے یہ گاؤں ہیں ٹوٹل، اور وہاں پر ایریا جو ہے وہ کافی مطلب امپورٹنٹ ہے اس لحاظ سے کہ وہاں پر ڈائملر
ट्रक बनते हैं, तो इस लिहाज से उसकी इम्पोर्टेंस है उस इलाके की। वहाँ पर एक मुसलमानों की फ़राइन्स थी, फ़राइन फ़कुल्टूर बिल्डिंग एफाओ, VKBI उनका मुखफ़फ़ के नाम से वो क्लब में आपको मुतारफ़ करवाते हैं। उनकी एक मस्जिद बनाई थी उन्होंने, जो भी तामीर पूरी तरह नहीं हुई, बिल्डिंग खड़ी हो गई है, सिर्फ फाइनल फिनिशिंग हो रही थी। तो उसको जो स्टड की पार्लियामेंट है, सिटी पार्लियामेंट, उन्होंने वहाँ वोटिंग हुई और उन्होंने उसको गिराने का कहा कि इसको गिरा दिया जाए। तो ये बात को ज़्यादा उछाला जा रहा है कि भाई ये सिटी पार्लियामेंट एक बनी बनाई मस्जिद नई, जिसमें भी आगाज़ भी नहीं हुआ, उसको गिराने का हुक्म दिया है। बात यह है कि ये कानूनी तौर पर उन्होंने पहले जंग को जीता है, इस फाइट को। वहाँ पर 2014 के अंदर इस फ़राइन्स ने जगह ख़रीदी थी और वहाँ पर मस्जिद तामीर करने के लिए नक्शे वगैरह पास करवाए थे। आपको पता है कि जर्मनी का कानून है कि जहाँ नक्शे वगैरह पास हो जाएं, 4 साल के अंदर आपने उसको तामीर करना ज़रूरी होता है। अच्छा। अगर आप 4 साल में तामीर ना करें तो फिर आपको नया नक्शा जो है वो आपको जमा करवाना पड़ता है। और दूसरी कम्युनिटी, मुस्लिम कम्युनिटीज़ ने भी ऐसे किया है। और मेरे अब ज़ाती इल्म में है कि 1-2 मस्जिद ऐसी थी जो नहीं कंप्लीट हो सकी, मतलब स्टार्ट हो सकी, हम संग बुनियाद रख भी दिया था, लेकिन उसको बाद दोबारा जो है उनकी वो नक्शे वगैरह पास करवाने पड़े। तो इन्होंने बग़ैर नक्शे दोबारा पास करवाए 4 साल में तो बनाई नहीं, और उसके बाद फिर इन्होंने खुद ब खुद तामीर जो है वो खड़ी करनी शुरू कर दी। अब तामीर जो है वो मुकम्मल हो गई थी। तो जब तामीर इनकी खड़ी हो गई, सामने बिल्डिंग बननी नज़र आ गई, तब स्टड के नोटिस में आई कि भाई यहाँ तो मस्जिद बन रही है। तब नोटिस ने इनको नोटिस दिया, तो वो उन्होंने कहा जी हमें तो नहीं पता, हम तो बना रहे हैं। और फिर उन्होंने तेज़ी से बनानी शुरू कर दी। ये फिर अदालत में चली गई फाइट, और जनवरी 2022 के अंदर वहाँ पर जो जर्मनी फर्फासुंगगरिcht है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ जर्मनी, वहाँ तक ये मामला गया। और सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा कि नहीं, ये कानून की खिलाफ वर्जी हुई है, इनको नई मस्जिद, मतलब ये मस्जिद नहीं बनेगी, अभी मतलब बनानी चाहिए थी। उन्होंने तो यही फैसला दिया। तो अब उस फैसले की बेस के ऊपर ये कोशिश जारी थी इनको समझाने की, इस फ़राइन वालों को, लेकिन इन्होंने ये अपनी बात नहीं मानी और इन्होंने अपनी मस्जिद खड़ी कर ली है। तो अब स्टेट पार्लियामेंट ने अपनी वो पार्लियामेंट में भेज के तो वोटिंग करवाई है, और उन्होंने कहा कि हाँ, इसको जो है गिरा दिया जाए। तो उस बेस के ऊपर ये फैसला हुआ कि हाँ, इसको, ये नहीं कहा किस तारीख को गिरा दिया जाएगा, ऐसी कोई अनाउंसमेंट अभी नहीं आई, लेकिन बहरहाल गिराने का फैसला जो है वो स्टार्ट को राइट है, और उन्होंने कह दिया कि हम आपकी मस्जिद अब गिरा देंगे। लेकिन उन्होंने उनको वो कहते हैं कि हमने इनको मुतबादिल जगह भी पेश की हैं कि भाई आप ये जगह छोड़ दें, वो दूसरी जगहों पर बना लें। तो वो राज़ी नहीं हुए, वो कहते हैं नहीं, हमने इसी मस्जिद को जो है, इसी की मंजूरी हमें दी जाए। और वो पार्लियामेंट, स्टेट की पार्लियामेंट राज़ी नहीं हुई उसको देने के ऊपर। इस ये वजह बन रही है उस मस्जिद को गिराने की, और गालिबन वजह ये। लेकिन उनका जो रवैया है फ़राइन्स का, जो ख़बरों में आ रहा है, वो ये है, हालांकि ग्रीन पार्टी ऐसे मामलों के अंदर काफ़ी लिबरल रवैया रखती है। उन्होंने बताया कि भाई हमें इस फ़राइन के ऊपर से एतबार उठ गया है। जो ये कहते हैं वो प्रैक्टिकली करते नहीं है। जो हमसे ये वादा कर लेते हैं कि हाँ भाई, हमने इनको काफ़ी सपोर्ट किया CDU की दौरे हुकूमत के अंदर, और वहाँ पे स्टेट पार्लियामेंट के अंदर भी, लेकिन ये जो बात कहते हैं ये करते नहीं हैं, अपनी चलाते हैं। इसलिए हमारा भी इनसे एतबार जो उठ गया, और उन्होंने भी इनके खिलाफ वोट दिया है। तो अब देखें या गिराई जाती है मस्जिद या क्या फैसला होता है। लेकिन बहरहाल लेकिन जिस तनाजुर में इसको लिया जा रहा है वो दुरुस्त नहीं है। ये पूरी फाइट जो कानूनी जंग लड़ी गई है इसके लिए, वो सारी कार्रवाई लोग छुपा रहे हैं, और ये छोड़ डाला जा रहा है कि जर्मनी के अंदर मुसलमानों की मस्जिद जो गिराई जा रही है। हाँ साहब, ये मस्जिद गिरानी भी इतना आसान नहीं, बड़ा खर्चा मर्चा आता है, तो ये स्टड देगा? अगर स्टड वाले गिराएंगे तो स्टड वाले ही देंगे क्योंकि वहाँ पे तो कोई चीज़ फेंकनी भी हो जर्मनी में, तो वो काफ़ी, ये बड़ी इन्फॉर्मेशन आपने दे दी कि 4 साल में नक्शे पास हों तो बिल्डिंग खड़ी करनी है आपने। हाँ जी, जब एक जो पास हो जाए उसके 4 साल के अंदर उस पर लिखा हुआ होता है कि आपने विदिन 4 years इसको आपने बनाना भी है जी। अच्छा, वहाँ पे जर्मनी में कितनी मसाजिद होंगी मुसलमानों की आपके ख्याल में? बड़ी तादाद में? काफ़ी मस्जिद हैं, तो 700 करीब हैं। अच्छा, इतनी तादाद में है मसाजिद वहाँ? लोगों ने नमाज सेंटर्स बहुत ज़्यादा बनाए, घरों के मतलब मकान किराए पे लेके उनके ऊपर मस्जिद बनाई होगी।
چلے بہت شکریہ خان صاحب کا. تھینک یو. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت برا سلام. ناظرین، یورپ میں جیسے جیسے غیر ملکی بڑھتے جا رہے ہیں اور پھر ایسے ایسے کام ہو رہے ہیں کہ 2 نمبر طریقے سے کاغذی کارروائی ہوتی ہے. آپ کو یہاں پہ کسی بھی ملک میں کوئی پیپر چاہیے، کوئی کارروائی ایسی چاہیے کہ آپ وہاں پہ موجود بھی نہیں. پرتگال وغیرہ، اٹلی وغیرہ، اسپین وغیرہ، پتہ نہیں کیسے کیسے گیم ڈالی جاتی ہے. بندہ وہاں پہ ہوتا ہی کام ڈال دیتے ہیں کہ یہ کام یہاں پہ کر رہا ہے. بعد میں جب کوئی پیپر شیپر سیدھے ہو جاتے ہیں پھر یورپ کے دوسرے امیر ممالک میں آ جاتے ہیں، جرمنی یا دوسرے جتنے بھی ہالینڈ، جو بھی ممالک امیر ہیں. یہ کیس جو پچھلے دنوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ برلن جو ہے جرمنی کا شہر برلین، وہاں پہ لوگوں کو بڑی تعداد میں نیشنلٹی مل رہی ہے اور برلین جو ہے 1 نمبر پہ جا رہا ہے. 8 ماہ 10 ماہ میں جرمن پاسپورٹ مل جاتا ہے. جو ہمارے پاکستانی ہیں پہلے ان کو یہ ہوتا تھا مسئلہ کہ پاکستانی ایمبیسی میں جانا پڑتا تھا، وہ بھی اب ضرورت نہیں ہے اور بہت ہی جلدی آپ کو جرمن پاسپورٹ مل جاتا ہے. دوسرا بھی آپ کے پاس ہی ہوتا ہے. اچھا، یہ آج کی موضوع نہیں ہے. موضوع یہ ہے کہ اب ایک نیا وہاں پہ پرابلم ہوا ہے کہ جو وہاں کا سرکاری وکیل ہے اس نے ایک انکوائری شروع کر دی. اس انکوائری میں اب ہوا کیا ہے یہ میں بتاتا ہوں آپ کو. یہ جو جرمن پاسپورٹ ہیں وہ بیچے گئے ہیں. ان کو باقاعدہ یہ ثبوت ملے ہیں کہ جرمن پاسپورٹ یا جرمن نیشنلٹی جہاں پہ ملتی ہے، کیونکہ نیشنلٹی کے جب آپ کو پیپر ملتے تو پھر جا کے جرمن پاسپورٹ ملتا ہے. اور وہاں پہ ایسی اطلاع ملی پولیس کو اور سرکاری وکیل کو کہ جو عملے کے لوگ ہیں وہاں، انہوں نے گیم ڈال دی اور لوگوں کو نیشنلٹیاں دینی شروع کر دی اور لمبے پیسے کھینچے وہاں سے، لمبی رقمیں بنائی ہیں. یہ نہیں صرف اس چیز کے بھی پیسے لے رہے تھے کہ اپوائنٹمنٹ جلدی مل جائے، اور اپوائنٹمنٹ کے بھی پیسے لے رہے تھے. آج کل کمپنیاں مختلف نکلی ہیں. وہ ادھر انگلینڈ میں بھی جرمن ویزا لینا ہے ایمبیسی سے، 150 پاؤنڈ وہ لیتے ہیں جی ہم اپوائنٹمنٹ بک کر کے دیں گے. جرمنی میں بھی اسی طرح کے حالات ہیں کہ پہلے ایمبیسیوں سے لوگ خود اپوائنٹمنٹ لیتے تھے، اب یہ کمپنیوں نے پیسے بنانے شروع کر دیے. حالانکہ نارمل یہ ہونا چاہیے کہ ظاہر وہ بھی اسی طریقے سے لیتے ہی ہیں نا اپوائنٹمنٹ. تو ایمبیسی کو بھی چاہیے کہ ایسی کمپنیوں کے ذریعے جو لوگ لیتے ہیں ان کو کہ جی خود آپ اپوائنٹمنٹ لیں. لیکن یہ نیشنلٹی والا بڑا کیس یہ ہوا کہ اب ان لوگوں کی انکوائری شروع ہوئی ہے اور جرمنی کی جو سوشل میڈیا ہے یا میڈیا اس نے کھلبلی مچائی ہوئی ہے کافی دن سے، اور بتا رہے ہیں جناب کہ پتہ نہیں کتنے پاسپورٹ چلے گئے. اس سے پہلے اور بھی جگہ سے ایسی شکایت ملی تھی، شاید ایک اور بھی شہر تھا، ہنوور تھا، وہاں بھی ایک عورت تھی وہ پیسے لے کے یہ کام ڈالتی تھی، اور بھی جگہ سے. اور سلنڈر بیوڈے بھی اس میں ملوث ہے اور بھی لوگ ہیں. اور کتنا بڑا یہ گینگ ہے، آنے والے دنوں میں اب مکمل جب انکوائری ہوگی تو پتہ چلے گا. جن لوگوں نے 2 نمبر طریقے کے ساتھ وہاں سے فائدہ اٹھایا، اب پتہ تو ان کو بھی تھا کہ یہ گیم ہم ڈال رہے ہیں، وہ سب دوبارہ وہیں پہ آ جائیں گے اور دوبارہ ان کے لیے اب یہ ملنی بھی نہیں ہے، کیونکہ خود وہ کرائم میں ملوث ہوئے. یہ نہیں ہے کہ جس نے نیشنلٹی دی ہے وہی کرمنل ہے، جس نے نیشنلٹی لی پیسے دے کے، رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں. باقی آپ سمجھدار. یہاں پہ یہ چلتا ہے، ہمارے تو کوئی پرابلم نہیں. اب یہ جتنے لوگ ہیں انکوائری میں آئے ہوئے ہیں وہاں پہ اب مصیبت پڑی ہوئی کہ ہر کوئی دوسرے کے اوپر یہ ڈالنے کی کوشش کرے گا کہ میں نے نہیں کیا، اس نے کیا، اس نے کیا. مگر یہاں پہ صاف شفاف انکوائری ہوتی ہے کہ اس نے کیا تو آپ کو پتا تھا کہ وہ کر رہا ہے تو پھر آپ نے بتایا کیوں نہیں، اس نے کیا تو آپ کو پتا تھا تو پھر آپ نے بتایا کیوں نہیں. اسی طرح ہمارے پاس اطلاع ہے کہ جرمن کورس جو وہاں پہ وہ بھی 2 نمبر طریقے سے آن لائن لوگوں نے کیے ہوئے ہیں. اور جب بھی پتہ چل جائے گا، ایک بندہ پچھلے دنوں پکڑا تھا انہوں نے، اور پھر اس کا بھی انہوں نے کہا کہ یہ کرمنل ہے، غلط طریقہ استعمال کیا، اور سزا بھی اور جرمانہ بھی. یہ نہیں کہ آپ کو بھی چھوڑ دیں گے. جو بھی لوگ یہاں پہ رہتے ہیں یورپ میں انہیں سیدھا راستہ اختیار کرنا چاہیے، غلط راستے سے پیپر شیپر حاصل نہیں کرنے چاہیے، ورنہ آپ کے لیے مشکل ہو سکتی ہے. یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا. اب جن لوگوں نے نیشنلٹی لے لی ہے ان کی نیشنلٹی واپس کے ساتھ انہیں سزا ہو اور پھر انہیں ان کے ممالک میں
भेजा जाएगा जहाँ से वो आए हुए हैं, क्योंकि 3 साल इसकी सज़ा है। कोई जल्दी आपने काम डाला है, और जब 3 साल जेल हो जाती है जर्मनी के कवानीन के मुताबिक, जहाँ तक मुझे याद है, तो आपकी ओपन थर्ड अलाउंस जो है वो ख़त्म हो जाती है। जैसे लूडो की गेम नहीं होती, पीछे वो 99 के पास आप पहुँचे होते हैं, फिर नेशनलिटी के लिए 100 पे पहुँचना होता है, वहाँ पे फिर सांप डसता है तो आप 0 पे आ जाते हैं। तो 0 का मतलब अपने मुल्क में प्लेन पे, और फिर आपको यहाँ पे वो स्टैंप भी लगाएंगे कि आप इसे मुल्क में दोबारा शक्ल गुम करें, नज़र ना आए। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, हमारे लोग पाकिस्तानी जो है वैसे तो कोई ऐसे काम करते नहीं हैं, मगर जहाँ पे मौका मिले छोड़ते भी नहीं। आपको भी पता है पाकिस्तानी ज़्यादा है, वो भी पकड़े जाते आए थे। तो ये जो जर्मनी में इस वक्त हालात बने हुए हैं वो काफ़ी खौफनाक होते जा रहे हैं। उसकी एक और वजह बता दें, अब इस पर सख्ती की जाएगी। जो हकदार है उनकी भी इंक्वायरी जो है वो ज़्यादा की जाएगी, उनके लिए भी मुश्किल पैदा होगी, उनकी भी पेपरी कार्रवाई जो है उसे अच्छी तरह चेक किया जाएगा। और ये भी हो सकता है कि अब जो 1 साल में मिल रही थी या 8 महीने में मिल रही थी नेशनलिटी, वो 2 साल 3 साल लग जाए, 4 साल लग जाए। कई जगह पे 3-3 साल से लोग जर्मनी के कई शहर अप्लाई करके बैठे हुए हैं, अभी तक कोई जवाब नहीं आ रहा। मुझे भी लिखते रहते हैं। तो पिछले दिनों मुझे हैम्बर्ग के एरिया में एक बंदा मिला था, वो कहने लगा जी मेरी उम्र 65 साल है, तो मुझे अभी तक नेशनलिटी को रिजेक्ट कर दी उन्होंने। तो वहीं पे ऐसे लोग मिले जिनको मिल भी गई नेशनलिटी। तो उसका होता ही है कि जो वहाँ पे बंदा बैठा हुआ है ना, जो आपका जिसके बाद आपकी फ़ाइल है, उसको शायद इस चीज़ की समझ नहीं होती, वो फिर रिजेक्ट कर देते हैं। तो वकील अच्छा सा लेके फिर बाकायदा तौर पर कवानीन के मुताबिक वकील जो है वो इंट्रैक्ट करे, वहाँ पे एप्लीकेशन करे, तो ये मिल जाएगी आपको। और मैंने उनको कहा भी था कि यहाँ हैम्बर्ग में भी बड़े अच्छे वकील हैं, तो वहाँ आप ढूंढ लें। अब मैं नाम तो नहीं लेना चाहता यहाँ पे, लेकिन हमारे पाकिस्तानी वकील हैं यहाँ शनेल्जन के आइडल स्टेट के इलाके में, वहाँ आप पता करें और वहाँ से आपको वो मिल जाएंगे। ये नहीं कि वो सिर्फ इसके लिए काम करेंगे कि आप हैम्बर्ग में रहते हैं, किसी भी जर्मनी के शहर में, तो उनको अगर आपको कोई नंबर चाहिए तो मुझे अपना नंबर भेजें या रब्ता मेरे साथ करें, उसे कमेंट्स में लिखें, तो मैं आपको कोई ना कोई उनका नंबर भी दे सकता हूँ कि आप उनके साथ रब्ता कायम कर लें, तो आपका मसला हल हो सकता है। जिनकी 65 साल उम्र है उनको जर्मन ज़बान के टेस्ट की ज़रूरत नहीं है। तो जनाब ये चीज़ें जो हैं इसलिए आपको बताई जाती है कि आपको कोई ना कोई फ़ायदा हो जाए उसका। आपको ज़ाहिर है गाइड करने वाला अगर कोई नहीं होगा तो फिर आप धक्के खाते फिरेंगे। नए लोग होते हैं, समझ नहीं होती। अब जिसकी 65 साल उम्र हो गई है वो वैसे ही बच्चों के रहम व करम पे होता है, बच्चों के पास टाइम नहीं होता, वो अपनी ज़िंदगी में मस्त होते हैं। भाग दौड़ इतनी है यूरोप की। लेकिन ये मैं बता दूं कि मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्हें ये पिछले 2-3 माह में नेशनलिटी मिली। इंट्रैक्ट तो उन्होंने पहले का किया था, लेकिन किया उन्हें वकला के ज़रिए है, और उन्हीं वकीलों ने उनका केस जो है बड़े अच्छे तरीके से पेश किया, और फिर ज़ाहिर रिज़ल्ट अच्छा आया और जर्मन पासपोर्ट फिर ले लिए लोगों ने। वो क्योंकि डिस्टर्ब होते थे, जब इंग्लैंड आते थे 300-400 पाउंड फीस लग जाती थी वीज़े शीज़े की, फिर जाना बर्लिन, डुससेल्डोर्फ, पता नहीं काफ़ी सरदर्द थी बॉडी, वो ख़त्म हो गई। अब 10-20 पाउंड का यूरो का वीज़ा पकड़ते हैं और जहाँ मर्जी वो आते जाते हैं, बूढ़े लोग हैं। तो ये कवानीन मौजूद है। वो बंदा कह रहा था ये कवानीन ख़त्म हो गए, ख़त्म नहीं हुए, ये वहीं के वहीं मौजूद है। तो जनाब मकसद होता है कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहें, और हमारे प्रोग्राम उम्मीद है आपको अच्छे लग रहे होंगे। मुझे बड़ी तादाद में लोग मिलते रहते हैं और बड़े खुश होते हैं, मुझे भी खुशी होती है, और कहते हैं बड़े अच्छे प्रोग्राम, हम फ़ायदा उठाते हैं। कोई भी चीज़ हमें मिलती है हम अच्छे तरीके से आसानी के साथ जो आप समझ सके अल्फाज आसान लफ्ज़ों में वो समझाने की आपको कोशिश करते हैं। और कई तो इतने आसान लफ्ज़ समझने के बाद ही मुझे फ़ोन कर देते हैं कि आप दोबारा एक दफ़ा हमें समझाएं, फिर उसको समझा देते हैं, फिर हफ्ते बाद फिर फ़ोन आ जाता है, उसको हम समझाते रहते हैं जब तक हमारी समझ ख़त्म नहीं हो जाती। तो मकसद आपको बताने कि कोशिश किया करें कि एक दफ़ा समझ जाए। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।